जो तव्हांखे ॾेखारी। और अब पहले से 100% मैं नहीं कहूँगा कि सेटिस्फैक्टरी, पहले से काफ़ी बेहतर है। आज भी इस वक्त हम जब बात कर रहे हैं तो सिंध के वज़ीर दाखिला ज़िया हुसैन लंजार साहब और आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन साहब इस वक्त भी उन इलाकों में मौजूद हैं। कल भी वो शिकारपुर वगैरह मौजूद थे, आज भी घोटकी में मौजूद हैं। कच्चे के इलाकों में वो खुद हर चीज़ को विज़िट भी कर रहे हैं। गुज़श्ता 15 रोज़ में घोटकी, कश्मोर, शिकारपुर ज़िला में 13 मगवियों को बाजियाब कराया गया है। 13 जो लोग अगवा हुए थे उनको पिछले 15 दिनों में घोटकी, शिकारपुर, कश्मोर में 13 मगवियों को बाजियाब कराया गया है। घोटकी, कश्मोर में और कश्मोर में 8 और शिकारपुर में 3 मगवी जो है वो बाजियाब कराए गए हैं। एक नई टर्मिनोलॉजी यूज़ होती है, हनी ट्रैप जिस तरह किया जाता है। 6 अफराद को हनी ट्रैप के ज़रिए अगवा होने से बचाया गया है। वो ऑलमोस्ट वो ट्रैप में आ गए थे, लेकिन कुदरती तौर पर पुलिस ने जो है वो बर वक्त कार्रवाई की है, उससे उनको बचाया गया। इस वक्त भी जब हम बातचीत कर रहे हैं, पुलिस और रेंजर्स की जानिब से कच्चे में जो है वो टारगेटेड एक्शन जारी है और वो एक्शन काफ़ी दिनों से चल रहा है और ये कंटिन्यू चलता रहेगा। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये इस वक्त चलती रहे, ये कंटिन्यू हैं और इंशाल्लाह कच्चे के हालात जो हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक उनमें बेहतरी आई है और यही इसकी कंटिन्यूटी रही इंशाल्लाह तो कच्चे के हालात में जल्दी हम लोग काबू भी पा लेंगे। अब मैं आ जाऊँ स्ट्रीट क्राइम पर। स्ट्रीट क्राइम पर अप्रैल की शुरुआती 15 दिन में कराची में पुलिस के हाथों 11 मुकाबले हुए हैं और उसमें 11 स्ट्रीट क्रिमिनल्स जो हैं वो मारे गए हैं। सिर्फ अप्रैल की मैं बात कर रहा हूँ और आज 16 अप्रैल है ग़ालिबन, तो इन 16 दिन में कुल 11 लोग जो हैं वो पुलिस से मुकाबले मारे गए हैं। 60 ज़ख्मी हालत में गिरफ्तार किए गए हैं क्रिमिनल्स। मजमूई तौर पर इस अप्रैल में 104 क्रिमिनल्स को गिरफ्तार किया है सिंध पुलिस ने कराची से। गाड़ियों की चोरी में मुलविस 85 मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया गया है, कार लिफ्टर्स जो हैं। उसके अलावा मुख्तलिफ मुल्ज़मान से 246 पिस्टल्स, 1 राइफल, 2 शॉटगन और 2 दस्ती बम भी मिले हैं। स्ट्रीट क्रिमिनल के खिलाफ पिछले एक हफ्ते में पुलिस की कार्रवाइयों में एक हफ्ते में सिर्फ जो है वो 6 स्ट्रीट क्रिमिनल्स मारे गए हैं और 33 ज़ख्मी हालत में गिरफ्तार हुए हैं। टोटल 59 स्ट्रीट क्रिमिनल्स को गिरफ्तार किया गया है। पहले जो मैंने फिगर दी थी वो 1 अप्रैल से दी थी, ये अभी मैंने सिर्फ आपको लास्ट वीक की एक प्रोग्रेस आपको शेयर की है। कराची वेस्ट पुलिस ने स्ट्रीट क्राइम में मुतअद्दिद वारदातों में मुलविस राजा गैंग एक मशहूर है वहाँ पे, उसके 7 लोगों को मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया है। इस तरह कराची सेंट्रल पुलिस ने स्ट्रीट क्राइम के 8 वारदातों में मुलविस 3 स्ट्रीट क्रिमिनल्स को गिरफ्तार किया है। क्यामाड़ी पुलिस ने मुकाबले के बाद 6 स्ट्रीट क्रिमिनल्स को गिरफ्तार किया है जो कि स्ट्रीट क्राइम की मुतअद्दिद वारदातों में मुलविस थे। स्ट्रीट क्राइम पूरी दुनिया का इशू है, कराची का भी इशू है, कराची और पूरी दुनिया के मेट्रोपॉलिटन जगहों का इशू है। मैं अभी उस डिटेल में नहीं जाऊंगा, मेरे पास सारे वो मौजूद हैं फैक्ट्स एंड फाइंडिंग्स, लेकिन इस वक्त हमें फोकस करना है अपने शहर पे, अपने सूबे पे, जहाँ पे पीपल्स पार्टी की इस वक्त सिंध हुकूमत है और वहाँ पे हमारी कोशिश है, क्योंकि कोई भी हुकूमत नहीं चाहती कि किसी भी किस्म से आवाम को कोई तकलीफ़ पहुँचे या आवाम को कोई प्रॉब्लम हो। तो मैं समझता हूँ कि उसमें जो है पुलिस की फुल कोशिश जारी है। ठीक है, चैलेंजेस हैं, महंगाई एक चैलेंज है, बेरोज़गारी एक चैलेंज है और सबसे बड़ा जो हमारे पास इल्लीगल इमिग्रेंट्स हैं, जिनकी जो काफ़ी वारदातों में जो लोग गिरफ्तार हुए हैं उनमें इल्लीगल इमिग्रेंट्स मौजूद हैं। मर्डर की जो डकैतियों के दौरान जो मर्डर्स हो रहे हैं उसमें जो लोग गिरफ्तार हुए हैं वो इल्लीगल इमिग्रेंट्स हैं। तो इल्लीगल इमिग्रेंट्स वो भी पूरे पाकिस्तान का इशू है। आपको पता है कि पूरी पाकिस्तान की गवर्नमेंट ये चाह रही है, इससे पहले वाली गवर्नमेंट भी चाह रही थी, केयरटेकर गवर्नमेंट भी कोशिश की उसने कि इल्लीगल इमिग्रेंट्स को मुल्क से बाहर निकाला जाए ताकि ये सफाया हो सके और इस तरह के जो क्राइम्स हैं उस पर काबू पाया जाए। तो वो भी एक बहुत देरीना चैलेंज है। वो पुरानी अफगान वॉर से वो हम सबको उसको फेस कर रहे हैं, लेकिन उस पर भी कोशिश हो रही है कि इन सारे क्राइम्स पे काबू पाया जाए। मैंने जिस तरह कहा कि कोई भी हुकूमत नहीं चाहती कि जी हुकूमत के लिए बदनामी का बायस बने कोई भी स्ट्रीट क्राइम या कोई भी अगवा डकैती, लेकिन डेफिनेटली मुआशरे में कुछ जो इशूज़ हैं उस पर हमने बड़ी सीरियसनेस के साथ, हाँ कोताही तब होनी चाहिए जब आप देखें कि जी आप एक इशू है और गवर्नमेंट सो रही हो, गवर्नमेंट कोई एक्शन नहीं ले रही
تو پھر کوتاہی ہے. اگر گورنمنٹ آرام سے بیٹھی ہوئی ہے اور اس کو اگنور کر رہی ہے پھر کوتاہی ہے. گورنمنٹ لاپرواہی سے کام لے رہی ہے پھر کوتاہی. لیکن اگر گورنمنٹ کی سیریسنس, میں بتا رہا ہوں کہ اس وقت بھی عید کے دنوں سے لے کے ہمارے نئے ہوم منسٹر صاحب, ہمارے آئی جی صاحب اس وقت فیلڈ میں موجود ہیں. چیف منسٹر صاحب پرسنلی, چیف منسٹر جو ہے وہ ایک ایک صورتحال کو خود جائزہ بھی لے رہے ہیں. وہ پرسنلی بھی وہ پولیس کی میٹنگز کر رہے ہیں. جب انہوں نے اوتھ لیا ہے چیف منسٹر, تو انہوں نے پہلی میٹنگ لا اینڈ آرڈر کی سی ایم صاحب نے, اور انہوں نے ان کی سخت انسٹرکشنز ہیں پولیس کو بھی اور تمام اداروں کو کہ جی ہر کوئی اپنے وہ کام کرے, اور یہ جتنے بھی اس وقت معاشرے میں اس طرح کے چیلنجز ہیں ان کو فیس کیا جائے. تو چیف منسٹر صاحب پورے اس چیز کو مانیٹر کر رہے ہیں. ہوم منسٹر صاحب پرسنلی فیلڈ میں موجود ہیں, آئی جی پرسنلی فیلڈ میں موجود ہیں. یہ ہے سیریسنس اور ول گورنمنٹ کی. اس کے علاوہ جو ایک اور بہت بڑا ایشو ہے وہ آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں, وہ منشیات کا. منشیات کا ایشو پورے پاکستان میں ہے, اسی طرح منشیات کا ایشو سندھ میں بھی ہے. اور ڈرگز میں خاص طور پر میں جو بات کرنا چاہ رہا ہوں, میں آئی وش کہ میں جو میسج جانا چاہ رہا ہوں وہ لوگوں کو پہنچے. ڈرگز میں ایک ڈرگ جو نئی انٹروڈیوس ہوئی ہے پاکستان میں, وہ ہے کرسٹل اینڈ آئس. اور یہ اتنی خطرناک ڈرگ ہے کہ اللہ نہ کرے اگر کسی بھی شخص کا اولاد یا کوئی شخص خود اس کو استعمال کرتا ہے تو اس کا بیہیویئر جو ہوتا ہے وہ زومبی کی طرح ہو جاتا ہے. اور زومبیز کی طرح بیہیویئر میں پھر وہ کچھ نہیں دیکھ پاتے. ان کی جو سوچنے کی صلاحیت ہے وہ فوراً ختم ہو جاتی ہے. اس کے ہاتھ میں کرسٹل اور ڈرگ کے استعمال کرنے والے کے ہاتھ میں اگر پسٹل ہوگی تو وہ اس سے کسی کو فائر کرے گا. کوئی چھری ہوگی, ہتھوڑا ہوگا, کوئی بھی اوزار ایسا ہوگا, پلاس ہوگا, تو وہ لوگوں کو مارنا شروع کر دیتے ہیں. اور اس میں ایسے واقعات ہیں کہ کرسٹل اور آئس کے یوز کرنے والے لوگ جو ہیں انہوں نے اپنے والدین کو مارا ہے, اپنے بھائی بہنوں کو مارا ہے, اپنے پڑوسیوں کو مارا ہے. اور وہ ان کے سوچنے کی جو سکت ہے وہ کرسٹل اور آئس کے یوز کرنے والوں کی ختم ہو جاتی ہے. اس کے خلاف پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے سختی سے احکامات دیے. چیف منسٹر صاحب نے فل مینڈیٹ دیا, کیونکہ مجھے جیسے ہی ایکسائز اینڈ نارکوٹکس کی منسٹری ملی تو میں نے پہلا کام, میں نے کہا باقی ساری چیزیں بعد میں یہ کریں گے کہ نارکوٹکس کی لعنت کو اس صوبے سے پاک کرنا ہے ہر صورت میں. اور اس میں نے کہا کہ مجھے پارٹی کی لیڈرشپ کی مکمل طور پر بلیسنگ شامل ہے, چیف منسٹر صاحب کی مکمل طور پر بلیسنگ شامل ہے, اور پھر ہم نے ایکسائز اینڈ نارکوٹکس ڈپارٹمنٹ نے اس کام کو شروع کیا ہے. اور اس پہ زیرو ٹالرنس ہے, جس طرح باقی چیزوں پر ہے اس پہ سختی سے زیرو ٹالرنس ہے. اور اس میں شکر گزار ہوں کہ ہم نے ایکشن شروع کیا سندھ پولیس کا, خصوصی طور پر چیف منسٹر صاحب کا, ان سے اجازت لے کے یہ کام شروع کیا. پھر ہوم منسٹر ضیاء الحسن نجار صاحب کا, انہوں نے کہا کہ جی ہماری پولیس آپ کے اس ایکشن میں بھی آپ کے ساتھ رہے گی. تو یہ ایک نیکی کا کام ہے. اس میں آپ کو بتا دوں, میں تمام والدین سے گزارش کروں گا کہ جتنے بھی آپ کی اولاد ہیں مہربانی کر کے اپنے بچوں کی بیہیویئر پہ نظر رکھیں, ان کے دوستوں پہ نظر رکھیں, وہ کہاں اٹھ رہے بیٹھ رہے ہیں اس پہ نظر رکھیں. ہم نے میری بہت اور اہم میٹنگز بھی کچھ سول سوسائٹی سے ہونے جا رہی ہیں, آج بھی کچھ ہیں, کچھ کل بھی ہیں. ہم اسکولز کے پرنسپل سے بھی ملاقاتیں کریں گے. کچھ تھوڑی بہت ہمیں قانون سازی کی ضرورت پڑے گی, وہ بھی کرنے جا رہے ہیں. ابھی میں اس کو اناؤنس نہیں کروں گا, جب وہ کیبنٹ منظور کر دے گی کہ ایک دو پروپوزلز ہیں تو اس کو بھی ہم کرنے جا رہے ہیں, کیونکہ اس سے خطرناک چیز اور کوئی نہیں ہو سکتی. یہ سمجھے کہ آپ ایک سوسائڈ بامبرز پیدا کر رہے ہیں اگر اس طرح کے کرسٹل اور آئس کے یوز کرنے والے اس سوسائٹی میں جس طرح جتنی سپیڈ میں آ رہے ہیں. تو یہ خدا نہ خواستہ یہ سوسائٹی کے لیے ایک بہت بڑی لعنت بھی ہے, اور یہ ایک ہماری نوجوان نسل کی جو ہے وہ نسل کشی میں شامل سمجھتا ہوں جو آئس اور کرسٹل کو لوگ یوز کر رہے ہیں. تو اس کے خلاف ایکشن جو ہے ہم نے لیا, میں نے جیسے بتایا ہمارے ایکسائز پولیس نے لیا, نارکوٹکس فورس نے, اور سندھ پولیس کو میں خاص طور پہ تعریف کروں گا کیونکہ سندھ پولیس زیادہ اکوپڈ ہے, ویل اکوپڈ ہے, ان کے پاس زیادہ ریسورسز ہیں. ایکسائز کی جو نارکوٹکس فورس ہے اس کو ہم موجود ہے, لا میں موجود ہے, اس کو ہم زیادہ انہینس کر رہے ہیں, اس کی کیپیسٹی بلڈنگ پہ کام ہو رہا ہے, وہ بھی دن رات ہو رہا ہے. تو اس پہ ہم نے جو ہے ایکشن ابھی لیا ہے. اس میں کچھ چیزیں بتاؤں کہ عید کے بعد سے منشیات کے خلاف بھرپور بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن ہم نے ویسے ہی شروع کر دیا ہے. اور کریک ڈاؤن کے دوران پولیس نے جو ہے جس طرح ایکشن لیے اس میں حیدرآباد میں ہی 2 گینگز کے ساتھ انکاؤنٹر پولیس کا ہوا, جس میں 2 ڈرگ مافیا کے لوگ جو ہے وہ مارے گئے. مختلف اضلاع میں پولیس نے منشیات فروشوں کے خلاف جو کارروائی کی اسے 148 منشیات فروشوں کو گرفتار کیا گیا. ملزمان سے مجموعی طور پر جو ہے وہ 42 کلو گرام چرس,
12 کلو گرام آئس، 10 کلو گرام کرسٹل اور 10,306 جو ہے لیٹر جو ہے وہ کچی شراب پکڑی گئی. کچی شراب سے بھی کافی اموات جو ہے ہمیشہ رپورٹ ہوئی ہیں. گٹکا اور مین پوڑی کے خلاف بھی پولیسی کارروائی کی گئی، جس میں سے 195 ملزمان کو گرفتار کیا گیا ہے. ملزمان سے 3,230 کلو مین پوڑی، 4,562 کلو گٹکا اور 756 کلو گٹکا اور مین پوڑی بنانے کا سامان پکڑا گیا ہے. اس کے بعد ایکسائز پولیس نے جو سیپریٹ کارروائیاں کی. ایکسائز اینڈ نارکوٹکس ڈپارٹمنٹ نے مارچ سے اب تک ٹوٹل 49 کارروائیاں کی ہیں. ایکسائز نارکوٹک کنٹرول سے 4,670 لیٹر غیر قانونی شراب انہوں نے برآمد کی ہے. ایکسائز نارکوٹکس کارروائیوں کے دوران 128 کلو گرام چرس بھی پکڑی ہے، جو کہ مختلف شہروں میں ایکسائز پولیس نے ناکوں میں پکڑی، جو کہ سکھر میں کارروائیاں کی گئی. اور سب سے زیادہ چرس جو روڑی سکھر میں 60 کلو گرام، کورنگی میں 26 کلو گرام، جیکب آباد میں 5 کلو گرام، کراچی ویسٹ میں 4 کلو گرام پکڑی گئی. اور ایکسائز کی کارروائیوں سے کراچی میں گزری میں کارروائی کی گئی، جس سے کرسٹل کا ایک ڈیلر جو ہے وہ گرفتار ہوا. اس کرسٹل کے ڈیلر نے ایکسائز پولیس پہ فائر کیے، پھر جوابی فائرنگ میں وہ خود زخمی ہوا اور وہ جناح ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھا. اس کو زخمی حالت میں جو ہے گرفتار کیا. ایکسائز پولیس نے لاہور سے کراچی کوکین اسمگل کرنے کی کوشش میں ناکام بنائی، جس میں ایک نائجیرین شہری اونیکا کو گرفتار کیا گیا. یہ نائجیرین شہری بائی ٹرین جو ہے کوکین لے کر لاہور سے کراچی آ رہا تھا، اور کراچی کینٹ پہ ایکسائز پولیس کے پاس انفارمیشن تھی. اس انفارمیشن میں اس کو گرفتار کیا گیا اور اس سے یہ کوکین جو ہے وہ دریافت کی گئی ہے. عید کے بعد اب تک جو کارروائی میں کافی مقدار میں جو آئس، ہیروئن اور کرسٹل جو ہے وہ پکڑی ہے ایکسائز پولیس نے. اس کے علاوہ کراچی پولیس نے منشیات فروشوں کے خلاف جو کارروائیاں کرتے ہوئے 188 منشیات فروشوں کو گرفتار کیا ہے. ملزمان کے قبضے سے 86 کلو چرس، 2 کلو آئس، 4.25 کلو کرسٹل اور افراد سے مختلف ہیروئن وغیرہ برآمد ہوئی ہے. گٹکا مین پوڑی کی تیاری فروخت کی کیسز میں 236 ملزمان کو گرفتار کیا گیا ہے. تو یہ وہ کارروائیاں ہیں جو لا اینڈ آرڈر کے لیے، اور جو نارکوٹکس کی میں نے کہا اس میں ہمیں سندھ پولیس نے اور ایکسائز نے جو کارروائیاں کی ہیں وہ یہ ہمیں اس میں کامیابی ملی ہے. ڈیفینیٹ چیلنجز بڑھیں. نارکوٹکس میں چاہوں گا کہ تمام میڈیا ہاؤسز، سول سوسائٹی اس مہم میں ہمارے ساتھ چلے، کیونکہ جب میری عید کے دوسرے دن بھی ہم نے میٹنگ کی ہے. عید کے دوسرے دن نئے سیکٹری ایکسائز تھے اور حیدرآباد میں میٹنگ ہوئی. ڈی آئی جی حیدرآباد، پولیس اور سارے ایکسائز ڈپارٹمنٹ کے جو ڈی جیز تھے وہ موجود تھے. ان سب سے میں نے ایک بات کہی، میں نے کہا جی کہ ڈرگز کے لیے آپ نے زیرو ٹالرنس کرنا ہے، کیونکہ جس طرح میں نے کہا کہ اگر یہ زومبیز ہم نے زیادہ پیدا کر لیے تو پھر یہ ایک بہت بڑا سیکیورٹی رسک ہو جائے گا پورے معاشرے کے لیے. اور میں نے کہا کہ آج اگر آپ شکر کریں اور ہم شکر کریں کہ ہماری اولادیں کرسٹل اور آئس میں نہیں ہیں آج دن تک، کل کا کچھ نہیں کہہ سکتے. تو یہ آپ کو میں گارنٹی دے دوں، اگر اس کو ہم نے نہیں روکا تو ان کی اولادیں جو ہوں گی آپ کی وہ 100% یہ کرسٹل اور ڈرگ یہ اس میں آئس میں ہوں گی. تو اس کو پورے معاشرے نے، اس میں مجھے میڈیا کی بھی ہیلپ چاہیے. صحافی، ہمارے کرائم رپورٹرز، ہمارے باقی صحافی، آپ کو جہاں جہاں پہ ان چیزوں کی خبر ملتی ہے، ہم نے اشتہاری مہم بھی چلائی ہے. اس میں ہم نے ٹول فری نمبرز دیے ہیں اخباروں میں، ٹی وی چینلز میں. برائے مہربانی ان ٹول فری نمبرز میں ہمیں وہ سارے ڈیٹاز دیں تاکہ ہم اس طرح کی کارروائی کر سکیں. لاسٹ میں ایک چیز میں دوں گا ٹرانسپورٹ کے پروجیکٹس کی، کہ ٹرانسپورٹ میں ایز اے ٹرانسپورٹ منسٹر، پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ، چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب، پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب اور چیف منسٹر سید مراد علی شاہ صاحب کی خصوصی ہدایتوں پر ٹرانسپورٹ پروجیکٹس کو آگے لے کے جایا جا رہا ہے. محترمہ فریال تالپور صاحبہ نے خاص طور پہ کہا کہ خواتین کے لیے جو پنک بسز ہیں اس کے جو ہے نیٹ ورک کو بڑھایا جائے. وہ خود ان کی وہ خواہش تھی کہ جی کوئی خواتین کی طرف سے بہت اچھا فیڈ بیک آ رہا ہے پنک بسز کا. تو محترمہ فریال تالپور صاحبہ نے جو ہے وہ خاص طور پہ کہا کہ جی اس کو آپ نیٹ ورک کو بڑھائیں. تو اس میں اب ہم میرپور خاص میں 20 اپریل کو، مطلب 2-3 دن کے بعد 20 اپریل کو ہم جیسے پہلے وعدہ کیا تھا، میرپور خاص میں پیپلز بس سروس کا آغاز کرنے جا رہے ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ جس طرح کراچی میں، حیدرآباد میں، لاڑکانہ میں اور سکھر میں پیپلز بس سروس چل رہی ہے، اب پیپلز بس سروس جو ہے وہ میرپور خاص میں بھی شروع ہونے جا رہی ہے. اور اس کے علاوہ کراچی میں خواتین کے لیے جو مخصوص پنک بس سروس ہے وہ بھی جو ہے
19 अप्रैल से वो शुरू करने जा रहे हैं हम कराची में। 20 तारीख को मीरपुर खास का प्रोग्राम है, लेकिन 19 अप्रैल को मतलब आज से 2 दिन बाद कराची में मजीद 2 रूट शुरू करने जा रहे हैं। नई फ्लीट बसेस की जो है पिंक बस सर्विस की सिर्फ जो खवातीन के लिए मखसूस हैं, उनमें 2 नए रूट्स का इजाफा 19 अप्रैल को किया जा रहा है। और इसी महीने हमारी ख्वाहिश है कि जो आपकी ऑरेंज लाइन BRT है और ग्रीन लाइन BRT है, उसका एक कनेक्शन मिसिंग था। शुरू में ये भी तनकीदें आती थी कि ऑरेंज लाइन और इसको आपस में इंटीग्रेशन नहीं है, तो उसके लिए हम फ्री ऑफ कॉस्ट शटल सर्विस चलवा रहे हैं कि जो भी पैसेंजर ऑरेंज लाइन का है वो फ्री ऑफ कॉस्ट ग्रीन लाइन तक पहुंच सके और वो उसके कोई पैसे चार्ज नहीं होंगे। तो वो एक बहुत टफ फैसला था, मुश्किल फैसला था, लेकिन मैंने कहा जिस तरह पीपल्स पार्टी की लीडरशिप की तरफ से ये सख्त अहकामात हैं कि जी आपने अवाम को सफरी सहूलियात देनी, और खुसूसी तौर पर इस महंगाई के टाइम पर, जब महंगाई पीक पर है, जब पेट्रोल की कीमतें पीक पर हैं, जब हर चीज़ महंगी हो चुकी है, तो आप मोटरसाइकिल के जो आप पेट्रोल डालते हैं उससे भी आपको सस्ता जो है वो ये बस सर्विस पड़ती है। तो ये अवाम के लिए एक बहुत बड़ा रिलीफ है कि हम उन BRTs को करेक्ट कर रहे हैं आपस में। वो शटल सर्विस जो मैंने कहा वो शुरू की जा रही है। फिर रेड लाइन BRT, मुझे पता है कि इन फ्यूचर फिर सवाल आएगा, उसके जितने भी प्रॉब्लम्स थे वो महंगाई की वजह से थे और जो एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज थे उनको रिजॉल्व ऑलमोस्ट किया जा चुका है। ईद के बाद हमने कहा था, लेकिन फौरी हमारी कोशिश है कि एंड ऑफ दिस मंथ जो है, पूरी कोशिश है कि हैं टेक्निकल इश्यूज, गवर्नमेंट की तरफ से कोई डिले नहीं है, जो टेक्निकल इश्यूज हैं बिटवीन कॉन्ट्रैक्टर्स और ट्रांस कराची एंड एशियन डेवलपमेंट बैंक, तो उसको हम लोग रिजॉल्व करके हमारी कोशिश है कि इस महीने उसका काम फौरी तौर पर दोबारा शुरू कर दिया जाए। एक और चीज़, और मजीद बसेस जो हैं वो भी पीपल्स बस सर्विस की कराची में पहुंच रही हैं। उम्मीद है कि अप्रैल के एंड में कुछ मजीद बसें वो भी पहुंचे। लास्ट बट नॉट लीस्ट, येलो लाइन BRT अगेन एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, वो भी हमारी कोशिश है कि उसकी ग्राउंड ब्रेकिंग जो है वो इसी महीने के एंड में हम शुरू कर जाएं। तो ये आप देखें कि जैसे ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अवामी हुकूमत आई है, तो जो ट्रांसपोर्ट क्या जिस तरह एग्रेसिवली हमने पिछले 2 साल में चीज़ें आना शुरू हो गई, तो एग्रेसिवली दोबारा ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट्स, अभी 1 महीना भी हुकूमत को पूरा हुआ नहीं है, हमने वो ट्रांसपोर्ट के प्रोजेक्ट्स दोबारा शुरू कर दिए। और जिस तरह हमने पहले कमिटमेंट्स की थी, वादे किए थे, डेट्स दी थी, उसी तरह डेट्स दे रहे हैं, वादे दे रहे हैं कि अभी ये जो वीक है ये इंशाल्लाह ताला सिंध के लोगों के लिए, खुसूसी तौर पर कराची के लोगों के लिए ट्रांसपोर्ट में अच्छी खबरें आएंगी, आवाम को मज़ीद सहूलतें मिलेंगी, आवाम को मज़ीद आसानियाँ मिलेंगी, और मैं समझता हूँ कि इससे पब्लिक को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ मिल सकेगा। ये बताइएगा कच्चे वाला जो मसला है उसमें देखा ये क्या है कि वहाँ पे कबायली सरकार जो है वो भी एक आंसर है। वो कबायली जो सरदार है उन सरदारों से बात क्यों नहीं करती कि भाई इन लोगों के हथियार करवा। देखिए जी, अच्छा मैं एक बताऊं, कोई भी इन्वॉल्व, जीरो टॉलरेंस पे काम चल रहा है, जीरो टॉलरेंस चल रहा है, कोई भी इसमें इन्वॉल्व होगा उन डाकुओं की सरपरस्ती में या लॉ एंड ऑर्डर को खराब करने में, उसके खिलाफ जीरो टॉलरेंस पे हुकूमत एक्शन लेगी। आम तासर ये है कि दुनिया के बाकी शहर महफूज हैं, कराची सबसे ज्यादा यहाँ पर क्राइम हो रहा है, क्या वजह है कि कराची इतना महफूज नहीं है? बाकी मुल्क के दारुल हुकूमतें महफूज हैं, क्या वहाँ डकैता जो है वहाँ नहीं है या यहाँ ज्यादा आपने पैदा किया? अरबाब साहब, आपका सवाल जो है उस मेरे पास डेटा वो भी मौजूद है, रिकॉर्ड वो भी मौजूद है। मैं जानबूझ के वो बात नहीं कर रहा था क्योंकि फिर उसको फिर मीडिया नेगेटिव लेती है कि अगर मैं वो कंपैरिजंस करना शुरू कर दूं। हकीकत ये है कि हुकूमत की जिम्मेदारी है लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना, वो हमारी टॉप प्रायोरिटी। लेकिन अगर फैक्ट्स में जाऊं, जो जिस तरह आपने सवाल किया, तो मेरे पास वो फैक्ट्स मौजूद हैं कि आज भी दुनिया में इंटरनेशनल क्राइम इंडेक्स में 333 मुल्कों में पाकिस्तान का नंबर 78 है। 333 कंट्रीज की जो क्राइम इंडेक्स है उसमें पाकिस्तान का नंबर जो है वो 78 है। तो मतलब 77 मुल्क और हैं जिनके शहरों में क्राइम कराची से ज्यादा है। मैं शहरों की बात कर रहा हूँ, तो मतलब 77 मुल्क और ही हैं। और उसके बाद उसमें भारत का भी नाम है, USA का भी नाम है, मतलब फ्रांस शायद हमसे ज़्यादा है। मैं अगर आपको मिसाल दे रहा हूँ, फ्रांस हमसे ज़्यादा है। और अगर मैं कुछ, मेरे पास वो डेटा है मौजूद, मैं पढ़ा नहीं चाह रहा था, लेकिन मैं उम्मीद करूँगा कि मीडिया फिर
اس نیگیٹیوٹی میں نہ لے جا کہ میں کوئی کمپیریزن دے رہا ہوں, چونکہ سوال ایک میڈیا کی طرف سے آیا ہے تو پھر میرا فرض ہے کہ وہ انفارمیشن جو ہے میں شیئر کروں. امریکہ کے شہر میں جو ہے شکاگو ہے, ایٹلانٹا ہے, ہیوسٹن ہے, سین فرانسسکو, واشنگٹن, اسٹریٹ کرائم جو ہے وہ کراچی سے بھی زیادہ اس کی پوزیشن زیادہ خراب ہے. اگر فرانس کا دارالخلا جو پیرس ہے اس کی کرائم انڈیکس جو ہے وہ کراچی سے زیادہ ہے. اس طرح ڈھاکہ, نیو دہلی, کھٹمنڈو, جوہانسبرگ, کیپ ٹاؤن میں بھی کرائم ریٹ کراچی سے آگے. کراچی میں میں کہتا ہوں کہ بالکل اسٹریٹ کرائم جہاں ہوتا ہے بھلے میڈیا اس کو اٹھائے, لیکن یہ ایسا تاثر نہ ہو کہ کوئی کیمپین چل رہی ہے, ہم کوئی کیمپین چلا رہے ہو. ٹھیک ہے, میڈیا کا کام ہے نشاندہی کرنے کی. ہم نے ہمیشہ کرٹیسزم کو پیپلز پارٹی نے یا سندھ گورنمنٹ نے ویلکم کیا. ہم نے کبھی کرٹیسزم کو یہ نہیں کہا ہمیں کہ ہمارے اصلاح کے لیے ہو, لیکن اگر میڈیا کرٹیسزم نہیں بھی کرے گی تو یہ نہیں کہ ہم سو جائیں گے اور ہم نے لا اینڈ آرڈر ٹھیک نہیں کرنا. ہمیں لا اینڈ آرڈر ٹھیک کرنا ہے. آپ ایز اے خبر کر کے ضرور چیزیں چلیں, ایز اے کیمپین کر کے چیزیں نہ چلیں. یہ میری صرف ایک التجا ہے. باقی یس, میں نے جس طرح کہا کہ میٹروپولیٹن سٹیز میں, مجھے یہ یاد ہے یو کے میں ایک دفعہ میں جریدہ پڑھ رہا تھا, ایک دن میں صرف لنڈن میں 500 موبائل فون جو وہ چھینے گئے. تو مطلب یہ پوری دنیا میں کمپیریزن, اور میں اس کمپیریزن کو میں پھر بتا رہا ہوں, آپ کے سوال کے جواب میں نے ارباب صاحب یہ بات کہی ہے, لیکن میں یہ اس لیے کمپیریزن نہیں دے رہا ہوں کہ میں کوئی بریو ذمہ ہوں یا سندھ گورنمنٹ بریو ذمہ ہے یا سندھ گورنمنٹ کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے. یہ ہماری ریسپانسبلٹی ہے. ایک ایک واقعے کو ٹھیک کرنا ہے, اس کو ایڈریس کرنا ہماری ریسپانسبلٹی ہے. یہ ریسپانسبلٹی ہماری. کچھ لوگ جو ہیں وہ مارے جاتے ہیں کراچی میں, ان کے لواحقین کے لیے سندھ حکومت کوئی پالیسی بنا رہی ہے؟ کیونکہ بہت سارے ایسے واقعات بھی ہوئے جس میں فوڈ ڈیلیوری والے یا غریب بندے بھی مر گئے ہیں, ان کے کوئی کمپنسیشن کے حوالے. اس کے ساتھ ریلیٹڈ سوال یہ ہے, اسٹریٹ کرائم کے معاملے پر ایم کیو ایم زیادہ سنجیدہ ہے. وہ کہہ رہی ہے کہ شہروں میں ڈکیت جو ہے وہ گاؤں سے لائیں. وہ کہہ رہی ہے کہ سندھ کراچی میں کام کرنے والے جو افسر ہیں وہ مقامی نہیں ہیں. یہ ساری سیاست ایم کیو ایم کے. دو سوال ہو جاؤں دیکھیں جی, اسی میں شامل کر لیجیے. 50 بندے شہید ہوئے رمضان میں اور مزید 3-4 بندے شہید ہو گئے عید کے دنوں میں. کوئی حکومتی شخص ان کے گھر نہیں گئی, ان کی داد رسی نہیں گئی, کوئی آپ کی مقامی قدرت نہیں گئی. کم از کم جا کے حوصلہ تو دیں. ایسا بھی کیوں نہیں ہو رہا؟ دیکھیں جی, میں آپ دونوں کے سوال میں نے سنے اور بڑی تفصیلی میں بتاؤں کہ جی آپ کا بالکل پوائنٹ ٹھیک ہے کہ جہاں پہ اگر کوئی اسٹریٹ کرائم میں کوئی شہری اگر کسی کا انتقال ہو جاتا ہے, شہادت ہو جاتی ہے, تو اس کی کمپنسیشن پہ ڈیفینیٹلی ہم اس پہ غور کریں گے. اور یہ دس از اے ویری ویلڈ اینڈ گڈ پوائنٹ, اور اس کو ہمیں ایڈریس کرنا چاہیے. دیکھیں جو بھی چیز جائز ہے نا اس کو بندے کو ہمیں ماننا بھی چاہیے, اس کو ٹھیک ہے, اس کو ہمیں ایڈریس کرنا چاہیے. اس کو میں کوشش کروں گا کہ کیبنٹ میں بھی اور چیف منسٹر صاحب سے بھی میں اس کا تذکرہ کروں, پھر جو ہمارے لا ڈپارٹمنٹ وغیرہ جو اس کو ریفر کریں گے. جہاں تک دوسری بات آپ نے ایم کیو ایم کی بات کی, ایم کیو ایم کے پاس یہ تعصب کی باتیں کرنے کے سوا باقی بچا کیا ہو, لیکن ایم کیو ایم نے سیکھا کچھ نہیں ہے. اس انتخابات کے اگر رزلٹ ایم کیو ایم دیکھ لے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایم کیو ایم کو واقعی طور پر جو ہے وہ سمجھ جانا چاہیے کہ وہ آج کہاں کھڑے ہیں, ان کی عوام میں پذیرائی کہاں ہے. ان کی اسی تعصب کی باتوں کی وجہ سے آج ان کی بہت برا حال ہے ایم کیو ایم کا شر ہے. ٹھیک ہے, لا اینڈ آرڈر پہ باقیوں کو کنسرنز ہیں, ایم کیو ایم بھی کرتی ہے, کوئی پارٹی کرے گی, ہمیں اس کو ہم ویلکم کرتے ہیں. ٹھیک ہے, جہاں پہ ایشو ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم اس کو ایڈریس کرنے تیار ہیں, لیکن اگر اس کو ایز اے سیاسی ٹول پہ ایم کیو ایم نے استعمال کرنا ہے کہ اب ہم سوچیں گے, اب اپنا لائحہ عمل دیں گے, بھائی جو انہوں نے لائحہ عمل آپ نے دینا وہ دے دیں. آپ کے ایم کیو ایم کے لائحہ عمل کی پرواہ نہیں ہے, عوام کے ایک ایک گریوینسز کی ہمیں پرواہ ہے, عوام کے ایک ایک ایشو کی ہمیں پرواہ ہے, عوام کو اگر کوئی تکلیف ہے اس کی ہمیں پرواہ ہے. لیکن اگر ایم کیو ایم نے صرف پالیٹکس کرنے کے لیے, سیاست کرنے کے لیے, تعصب کی سیاست کرنے کے لیے چیزیں کرنی ہے, تو اس کی میں سمجھتا ہوں کہ وہ عوام کو بھی پتہ ہے کہ ایم کیو ایم ابھی کہاں کھڑی ہوئی ہے, تو اس کی ہمیں اتنی وہ ایشو نہیں ہے. اچھا, میں ایک مبارکباد دوں گا آپ کے ایک رپورٹر طاہر صاحب کو, یہ 5 مرتبہ ماشاءاللہ جو ہے وہ میراتھن ریس جیتے, تو آپ پوری میڈیا صحافی کو ڈاؤن کے اوپر میں مبارکباد دوں گا. قاضی صاحب جیسے آپ نے بتایا کہ لاہور سے وہ آ رہی تھی, تو وہ یہ بنتی کہاں پہ ہیں اور یہاں پہ روٹس کون سے ہیں جہاں پہ جو سندھ میں آتی ہے, خاص طور پہ کراچی میں آتی ہے. دوسری یہ کہ جو آپ نے گرفتاریوں کی بات کی ہے, اکثر پولیس یا جو بھی ہے وہ کیسز بہت کمزور بناتے ہیں اور یہی ملزمان جو ہے وہ تھوڑے عرصے کے بعد عدالتوں سے رہا ہو جاتے ہیں. فائدہ کیا ہوگا اس کا سر؟ دیکھیں جی, جو پولیس کا کام ہے اور حکومت کا کام ہے, حکومت اپنا کام کرے گی. جو عدالتوں کا کام ہے اس میں ڈیفینیٹلی ہم کریں گے اپنے لا ڈپارٹمنٹ کی کوشش کہ وہ بھی بات کریں آنریبل ایڈوکیٹ جنرل صاحب سے اور پروسیکیوٹر جنرل صاحب سے
کہ وہ بھی اس چیز کو ٹیک اپ کرے کہ جی اس طرح کے لوگوں کو اتنی جلدی بیلز نہیں ملنی چاہیے جو اس طرح کے ہینیس کرائمز میں ملوث ہیں. دیکھیں باسن ہے یہ کیا یہ زہر بیچ رہے ہیں, یہ سمجھیں کہ آپ کے پاس ایک اینتھریکس ٹائپ کی چیز بیچ رہے ہیں جس میں جو بھی اس کو یوز کرے وہ اس کا خیر نہیں ہے. اس کو ہم نے روکنا ہے ایز اے سوسائٹی. جہاں سے آ رہی ہے ڈیفینیٹلی یہاں نہیں بن رہی ہے یہ جہاں سے بھی اس طرح کی ڈرگز آ رہی ہے اس کے لیے میری پرسنلی بھی بات چیت ہوئی ہے. انٹیریئر منسٹر ہیں محسن نقوی صاحب, کیونکہ اے این ایف بھی ان کے پاس محکمہ ہے, تو ہی از آلسو ویری کنسرن, ہی از ویری سیریس. اور محسن نقوی صاحب نے بولا ہم بہت جلدی جو ہے اے این ایف اور ایکسائز کی نارکوٹکس فورس جو ہم لوگ ساتھ بیٹھیں گے. میں ایک چیز آپ کو بالکل کلیئر میسج دے دوں کہ کوئی کتنا بھی طاقتور ہو, ڈرگز پہ اور اس طرح کے سینتھیٹک ڈرگز جتنے بھی ہیں اس پہ زیرو کمپرومائز ہے. جو لوگ بھی یہ کاروائیاں کر رہے ہیں ان کے لیے میسج ہے فوری طور پر ختم کر دے کاروائیاں. جو لوگ بھی یہ سپلائی کر رہے ہیں ان کو یہ الٹیمیٹم ہے, چتاونی ہے کہ ختم کر دیں, اس فیلڈ سے آپ ہٹ جائیں اور یہ ڈرگز بیچنا چھوڑ دیں, ورنہ جو ہے وہ قانون نافذ کرنے والے ادارے آپ کو بخشیں گے نہیں. ڈرگ کی بات کریں گے یا ڈرگ کی بات کریں تو اس طرح کی کئی رپورٹس موجود ہیں کہ غیر قانونی جو مقیم یہاں پر خاص طور پہ افغانیوں کا ذکر کیا جاتا ہے, تو اس حوالے سے ایک پالیسی بھی بنی تھی پھر اب چپ ہو گئی ہے. کیا اب سے حکومت کیا کرنے جا رہی ہے؟ کیونکہ آپ دونوں ساتھ کر لوں. نگران وزیر داخلہ تھے, انہوں نے کہا تھا کہ جو کچے میں ڈاکو ہیں ان کو مقامی جو نمائندے ہیں ان کو سرپرستی حاصل ہے. میں نے اس پہ آ چکا ہوں بات پہ کہ کوئی بھی شامل ہوگا اگر اس میں اس کے خلاف سخت کارروائی ہوگی جو بھی ڈاکو کی سرپرستی کر رہا. جہاں تک ان کا سوال کروں بھائی, جو آپ کا سوال ہے اس پہ میں کلیئر کر دوں کہ جی کوئی بھی, میں نے جیسے کہا کہ ڈرگز کی یہ سپلائی ہو رہی ہے یا جو انلیگل امیگرینٹس ہیں, انلیگل امیگرینٹس کافی چیزوں میں ملوث ہیں, ڈرگز میں بھی ملوث ہیں, اسٹریٹ کرائم میں بھی ملوث ہیں, اور اس کے لیے فیڈرل گورنمنٹ نے ایک پالیسی بنائی ہوئی ہے. اب اور پوری دنیا میں, اور لوگ انفارچونیٹلی اس کو بھی لوگ پولیٹیسائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں جب ہم انلیگل امیگرینٹس کی بات کرتے ہیں. پوری دنیا کے کون سے ملک میں آپ بغیر پاسپورٹ, بغیر ویزا, بغیر شہریت کے رہ سکتے ہیں؟ یہ واحد ہمارا ملک ہے جو انفارچونیٹلی ان کے لیے سیف ہیون بنا ہوا تھا, جس پہ فیڈرل گورنمنٹ نے سیریسنس دکھائی, پروونشل گورنمنٹ نے سیریسنس دکھائی. اب اس ایکشن کو مزید بڑھانے کی ضرورت ہے. اگر آپ نے معاشرے سے یہ اسٹریٹ کرائمز اور یہ ڈرگز جیسی لعنتیں ختم کرنی ہے تو آپ نے اس طرح کے انلیگل امیگرینٹس کو فوری طور پر گھر بھیجنا ہوگا. ایک سوال ادھر سے بھی لے لیں کہ آپ نے بھی کیسے کچے کا ذکر کیا کہ وہاں آپریشن ہو رہا ہے, اور یہ مسئلہ آج سے نہیں ہے, بہت پرانا ہے. ہماری فوج نے سری لنکا میں جا کے جو تامل باؤ نے آپریشن کیا اور بڑا بہترین تھا, وہ ختم ہو گیا. تو آپ پاک فوج سے کیوں ریکویسٹ کرتے, اس وقت موقع بھی اچھا ہے, تعلقات بھی آپ کے بہت اچھے ہیں, کہ وہ اس کچے کے علاقے میں آپریشن کرے اور ان کا تمام کا کلا کما کر دے. اچھا میں آپ کو عرض کروں بھائی, میں نے آپ نے پوری بات شاید سنی نہیں. میں نے کہا کہ اس وقت پولیس اور رینجرز مشترکہ طور پر, سن تو رہے میرے بھائی, پولیس اور رینجرز جو ہے وہ مشترکہ طور پر کچے میں کاروائیاں کر رہی ہے اور کاروائیوں سے فائدہ حاصل ہو رہا ہے. پاک فوج بھی ہماری اپنی فوج ہے. خدا نہ خاصا اگر حالات مزید خراب ہوئے تو پھر بندہ گورنمنٹ اس پہ سوچ سکتی ہے, لیکن اس وقت میں سمجھ رہا ہوں کہ رینجرز بھی جو ہے وہ بھی فوج کا ایک ادارہ ہے. رینجرز اور پولیس مل کر جو ایکشن کر رہی ہے اس سے اچھے نتائج سامنے آ رہے ہیں. پولیس نے جن اسٹریٹ کرمنلز کو گرفتار کیا ہے وہاں پر یہ انکشاف بھی کیا ہے پولیس نے کہ ایک ایسا کرمنل بھی گرفتار کیا ہے جو 200 کیسز کے اندر انوالو تھا. تو آپ لوگ کیوں نہیں دیکھ رہے اس طرف کہ یہ پورا ایک منظم کاروبار ہے, ایک انڈسٹری کے طور پر چل رہا ہے. وہ لوگ پہلے چھینا جھپٹی کرتے ہیں, 200 کیسز میں اس کو یقینی طور پر ضمانتیں بھی ملی ہوں گی تو وہ بکلا بھی شامل ہوں گے اس کے اندر, پھر اس کے بعد ان کا یقینی طور پہ ایک نیٹ ورک بھی پورا ان کا بنا ہوا ہے. تو یہ جو پورا ایک انڈسٹری کے طور پہ چل رہا ہے, کروڑوں روپے کے موبائل فون چھنتے ہیں, پاکستان سے باہر جاتے ہیں, موٹر سائیکلیں چھنتی ہیں, باہر جاتی ہیں, گاڑی چھنتی ہے, سندھ سے باہر جاتی ہیں. تو یہ جو پورے ایک منظم کرائم ہے ان کو جڑ تو کھاڑنے کے لیے آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیے اس پہ جہاں تک میں موبائلوں کی بات کروں, بلکہ آپ نے 200 کیسز کی بات کی, وہ سوال کا جواب میں دے چکا ہوں کہ اسی لیے ہی ہمارے پی جی صاحب اور اے جی صاحب جو ہیں وہ بات کریں گے معزز عدلیہ سے بھی کہ کوئی ایسا میکینزم بنایا جائے کہ جو ہیبیچول کرمنلز ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ کارروائی کی جائے. پہلے بھی ایک رائے تھی کہ ہیبیچول کرمنلز کو 2-3 دفعہ جب ایک کرائم میں گرفتار ہوتا ہے اس کو بکل لگائے جائیں جس سے اس کی لوکیشن اور اس کی نقل و حرکت جو ہے وہ مانیٹر کی جا سکے. وہ بھی پروپوزل اس میں تھا. سیکنڈلی آپ کی بات تھی اس پہ پورا ایک
कारोबार जो चल रहा है इसमें मोबाइल फोन पे देखिए जी, एक तो फैसला कुछ कड़वे करने पड़ेंगे। सेकेंड हैंड मोबाइल फोन की खरीद और फरोख्त, असल में होता क्या कि ये मोबाइल फोन जब आप चोरी होता है तो ये आपके इलेक्ट्रॉनिक मार्केट्स में ये बिकते हैं। अब वो जो खरीदार है, दुकानदार, वो सिर्फ देख रहा है कि मुझे ये 5,000 कम में मिल रहा है, लेकिन वो ये नहीं देखता कि ये बंदा बेचने वाला कौन है। आपको पता है कि शुरू में जब किसी के घर पे सोना चोरी होता था तो पुलिस जब किसी को गिरफ्तार करती थी तो जो सोना खरीदता था उसको भी गिरफ्तार करती थी। ये मैसेज अभी पुलिस को गवर्नमेंट की तरफ से गया है कि अब आप इस तरफ भी जाएं, उनको भी उन तमाम शॉपकीपर्स को पहले आप एक लास्ट एंड फाइनल वार्निंग दें कि स्टॉप बाइंग यूज्ड फोन्स, आप उनकी खरीद को खत्म करें। और अगर वो नहीं मानते तो फिर अब अगर किसी के पास मोबाइल फोन पकड़ा गया तो जो फिर वो पहले सुनार के साथ होता था कि सुनार ने चोरी का सोना खरीदा, तो फिर वो उस दुकानदार के साथ भी हो सकता है, जो कि हम नहीं चाहते। हमारा मकसद ये नहीं है कि किसी को भी खामाखी जो है लोगों को तंग करते रहे और लोगों को जो है वो थानों में डालते रहे। गवर्नमेंट की विल ये है कि ये चीजें खत्म हो, और अगर आपने ये खरीदार इसके बंद हो गए मोबाइल फोन तो डेफिनेटली वो चीजें भी उस पर कमी आएगी। तो इस पर हमारी कोशिश चल रही है। क्योंकि मैं आपको एक मिसाल दूं, बाइक चोरी होती है ना, बाइक की कीमत क्या होती है? 30,000, 40,000, 50,000 रुपए। मोबाइल फोन की आजकल कीमत क्या है? 2 लाख, 2.5 लाख रुपए। तो बाइक चोरी से ज्यादा ये मोबाइल फोन आजकल लोगों के लिए फेवरेट बन गई, क्योंकि बाइक चोरी तो आप 30,000 की मोटरसाइकिल शायद को पुर्जे करके बेचोगे तो शायद 5-6 हज़ार में भी ना जाए। मोबाइल फोन तो आपका फौरी तौर पर बड़े पैसों में जा रहा है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ये हमें उन इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट में दुकानदार जो है उनको भी थोड़े होश के नाखून लेने पड़ेंगे। इसके लिए गवर्नमेंट उनको मैसेज भेज रही है। ताहिर साहब, मैं कह रहा हूँ ट्रांसपोर्ट पे एक सवाल ले लें। आपने कहा येलो लाइन का मंसूबा शुरू कर रहा हूँ, पहले ही रेड लाइन आजाद बना हुआ है, काम उस पर रुका हुआ है, बारिश हो गई थी, बड़े प्रॉब्लम हो गए, एक हिस्सा। दूसरा हिस्सा ये है कि जो रूट शुरू हो रहा है शराय फैसल पे शुरू हो रहा है। भाई कराची गुलशन मेमार का नाम भी है, सुरजानी का नाम भी है, वहाँ से कोई रूट टावर नहीं आ रहा। ग्रीन लाइन नुमाइश में खत्म हो जाती है, उसके आगे रूट नहीं है टावर तक, उसके लिए क्या करें? देखिए जी, एक सवाल मेरे से भी ले लें, बाकी से 2-3 ले लीजिएगा। अच्छा जी, ओके। ये सिंध गवर्नमेंट ने जो है वो डिमांड की है फेडरल गवर्नमेंट से कि कॉटन की प्राइस जो है सपोर्ट प्राइस उसको बढ़ाया जाए, और इतना ये है कि 20% जो है वो कमी हो गई है कॉटन की कल्टीवेशन। तो इस सिलसिले में सिंध हुकूमत क्या किस तरीके से जो है वो फेडरल गवर्नमेंट से किस फोरम पे? देखिए, आपका बहुत रिलेवेंट क्वेश्चन है, इसलिए 1 मिनट में इनकी इजाज़त दे दूँ भाई को। जी, ट्रांसपोर्ट के जितने भी प्रोजेक्ट्स मैंने बताया इनको कि नए नए रूट शुरू हो रहे हैं, आपकी बात ठीक है। शारा फैसल मेन आर्टरी है, वरना मलीर से भी बसें चल रही हैं, वो भी शारा फैसल पे चल रही हैं। बाकी जगहों गुलशन अदीब से बसें चल रही हैं, वो भी शारा फैसल पे आ रही हैं। तो गुलशन जोर से बसें चल रही हैं, वो भी आ। तो सारे जो है वो मेन इस आर्टरी में जमा हो रही है और टावर तक जा रही है। लेकिन हमारी जो नई BRTs है वो उनके रूट्स जो है बिल्कुल डिफरेंट है, तो उससे आवाम को हर जगह इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। जब आपकी कॉटन की बात है, कमोडिटीज़ के लिए ये विजन सिर्फ पीपुल्स पार्टी का ही था। जब मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब 2008 में सदर पाकिस्तान बने, तब गंदुम पाकिस्तान इंपोर्ट करता था। मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब ने पहले किसानों को ये रिलीफ दिया, बोला जी गंदुम की एक सपोर्ट प्राइस, एक फिक्स प्राइस रखें ताकि लोग गंदुम की काश्त करें और पाकिस्तान को गंदुम जो है वो इंपोर्ट करनी ना पड़े। और वो फार्मूला इस तरह कामयाब हुआ कि पाकिस्तान गंदुम को एक्सपोर्ट करना पाकिस्तान ने शुरू किया 2008 से 2013 के टाइम में, इसी पॉलिसी की वजह से। अब आपने कॉटन बात की, डेफिनेटली हमारे पास टेक्सटाइल का बहुत बड़ा सेक्टर इस मुल्क में इंडस्ट्री के में मौजूद है। कॉटन की अगर शॉर्टेज हो रही है तो डेफिनेटली उसकी प्राइस की वजह से ही हो रही है। देखिए, काश्तकार जो है ना, काश्तकार तो एक मासूम है, उसने सिर्फ उगाना, उसको आप बाय गन पॉइंट पे कुछ नहीं कारोबार करवा सकते किसी को भी। किसी को भी आप गन पॉइंट पे कारोबार नहीं करवा सकते। काश्तकार को अगर फायदा होगा तो वो काश्त लगाएगा, और ये पॉलिसीज बनाना गवर्नमेंट का काम होता है। और यही एक अच्छी गवर्नमेंट होती है, यही अच्छी गवर्नेंस होती है जो पॉलिसीज इस तरह बनाए कि आपके मुल्क की इकोनॉमी चल सके। लेट्स सपोज अगर आज खुदा न खासा सारे लोग कॉटन को उगाना बंद कर दे तो आपकी टेक्सटाइल मिल्स कहाँ पहुंचेंगी? डेफिनेटली अगर सिंध गवर्नमेंट की ये बात है तो वो इसीलिए ही है, हम चाहते हैं कि सपोर्ट प्राइस हो कि ताकि इसकी बम्पर क्रॉप हो। बम्पर क्रॉप होगी तो लोग इस चीज पे आएंगे, कॉटन की तरफ आएंगे, और फिर आपके टेक्सटाइल मिल के लिए भी वो फायदा होगा। इसी तरीके से गंदुम जो है, इस साल भी गंदुम की बम्पर क्रॉप है, अल्हम्दुलिल्लाह गंदुम की वाफर मिकदार है। अगर गवर्नमेंट ये 4,000 रुपए जो रेट हमने रखे थे, जो कि उस वक्त लोगों ने बड़ी तनकीद की, फेडरल गवर्नमेंट ने तनकीद की थी, उस वक्त भी ये PDM की गवर्नमेंट थी, उन्होंने तनकीद की, पंजाब गवर्नमेंट ने तनकीद की कि यार आप 4,000 रुपए रख रहे हैं गंदुम की प्राइस, जबकि जो है इससे हमारे नुकसान पड़ेगा।
लेकिन हुआ क्या कि फिर उसी फेडरल गवर्नमेंट ने 9,000 रुपए की इंपोर्टेड गंदम खरीदी, जो कि इस काबिल भी नहीं होती कि जो पूरे खाई जा सके, उसमें भी मिक्स करनी पड़ती है लोकल गंदम। 9,000 रुपए की उन्होंने खरीदी, और हमने अगर 4,000 रुपए में अपने किसान को फायदा दिया, तो आज उसका फायदा ये है कि गंदम वाफर मकदार में बम्पर क्रॉप है। अनफॉर्चुनेटली अगर इसको ये नहीं किया जाता तो कल को गंदम उगाना भी लोग बंद कर देंगे। तो आपने अपने मुल्क को के क्राइसिस को देखना है, चैलेंजेस को देखना है, और वो सिर्फ एक पॉलिटिकल अच्छी लीडरशिप ही वो फोर्स ही कर सकती है कि आपने किस तरह मुल्क की इकोनॉमी का पहिया चलाना है, किस तरह मुल्क के इन मसाइल को आपने देखना है। जमाली साहब, टैक्स के हवाले से सवाल है, आपका डिपार्टमेंट है, तो यहाँ बंदरगाह हैं जिनसे आपको इंफ्रास्ट्रक्चर सेल्स टैक्स मिल रहा है, करना है, तो ये आया ये फंड आपको मिलता है, कितना होता है, डेवलपमेंट पे खर्च होना है, ये कहाँ पे खर्च होता है, इसके बारे में देख, हमारा एक सेल्स टैक्स का मसला जो है, सेल्स टैक्स का, वो सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है, जिसमें बिलियंस ऑफ रुपीस सिंध हुकूमत के जो है वो इस वक्त कोर्ट के उसमें पोजीशन में। हम चाहते हैं कि उसका मेरिट में जल्द से जल्द फैसला हो, मेरी अपील होगी। और अब मैंने आते ही नए सेक्रेटरी साहब को भी मैंने ये कहा है कि फौरी तौर पर उस केस को परसू करें, ताकि वो पैसे सिंध का हिस्सा सिंध की तरफ आ सके। नहीं, देखिए सीवीओ की तरफ अलग रूट चल रहे हैं, लियारी की तरफ अलग रूट चल रहा है। ठीक है, लास्ट करें। अच्छा, सॉरी रमजान में तकरीबन 60 अफराद को कत्ल कर दिया गया स्ट्रीट क्राइम के अंदर। सर, इसमें एक जो थे वो कानून नाफिज करने वाले इदारे के अफसर भी थे। देखने में यह आया है कि जो भी हाई प्रोफाइल केस होता है उसके मुलजिमान को फौरी तौर पर गिरफ्तार कर लिया था, अभी भी ऐसा ही हुआ। लेकिन जो दीगर शहरी सर इसमें मारे गए स्ट्रीट क्राइम में, उनके कितने कातिल जो है अब तक पकड़े गए, कितनों को सलाखों के पीछे किया गया, इस बारे में बताएगा। दूसरा सर, कराची ऑपरेशन शुरू हुआ था 2013 सितंबर में, उससे पहले क्राइम इंडेक्स से कराची का जो नंबर था वो 20 से नीचे था। उसके बाद जब ये ऑपरेशन स्टार्ट हुआ 116 तक गया, अभी आप बता रहे हैं 78। तो आप इसको कराची ऑपरेशन को और तमाम तर कार्रवाइयों को इससे किस तरीके से रेट कर? मेरे सवाल का जवाब आपने खुद दे दिया। मैं बोला 78 नंबर पे हम लोग, तो 22 से 78 पहुंचे, तो ये इसमें जितना लेट नंबर है वो फायदे में आपके, जितना कम नंबर वो फायदे में नहीं है। ये आपने उसको दूसरी इंटरप्रिटेशन की है इसकी। खैर, जहाँ तक आपने बात की हाई प्रोफाइल केस की, मैंने भी बताया कि पुलिस ने कितनी कार्रवाइयाँ की हैं, कितने क्रिमिनल गिरफ्तार किए। सिर्फ इस अप्रैल के महीने में सैकड़ों लोग गिरफ्तार हुए हैं और रिकवरीज भी हुई हैं। तो ज़रा पुलिस डे नाइट काम कर रही है। ज़रा कोई केस जल्दी डिटेक्ट हो जाता है, कोई केस थोड़ा लेट डिटेक्ट होता है, लेकिन पुलिस की नीयत ठीक है। लास्ट कुछ आपका करना है। कराची में क्राइम रेंजर्स को लाया गया था कराची में क्राइम को रमनामा के सुल्तान के हवाले। अब तो मेरा कराची पीपल्स पार्टी के हैं, वाटर बोर्ड उनके पास है, तो गैर कानूनी कनेक्शन का मामला खत्म हो गया। तो अब क्या ऑफिशियली आपने रेंजर्स को मैसेज कीजिए कि वाटर बोर्ड के पानी के हाइड्रेट्स के मामले में आप लोग अब मदाखलत ना करें, हमारा डिपार्टमेंट पूरा मौजूद है। दूसरा ये कि जो आपने मंशियात की बात की, उसकी एक बड़ी आवाज़ का तालीमी इदारा है, लेकिन जब से 18वीं तरमीम हुई है तालीमी, आज तक सिंध हुकूमत किसी एक तालीमी बोर्ड में कंट्रोलर और सेक्रेटरी नहीं लगा सकी आज तक, ना कोई चेयरमैन बर वक्त लगा सके, किसी यूनिवर्सिटी में आप लोग वाइस चांसलर नहीं लगा सके। तो ये मतलब आप लोग इख्तियार तो ले लिए थे, लेकिन आज तक आप इख्तियार को मुकम्मल नहीं कर सके। दूसरे के जो तारकिन वतन थे, इनके हवाले से पॉलिसी थी कि 15 अप्रैल को इनका भेजने का दूसरा मरला शुरू होगा, क्या वो शुरू हो गया या उसको एक्सटेंड कर दिया? आपने 3 सवाल पूछे, पूरा इंटरव्यू कर लिया। मैं आपको मुख्तसर चीज़ों में जवाब दूंगा। जहाँ तक वाटर बोर्ड का इशूज़ है, वाटर बोर्ड में इलीगल कनेक्शन के खिलाफ काम चल रहा है। मेयर कराची भी बड़ी मेहनत के साथ काम कर रहे हैं, और उन्होंने दिन रात, आप उनको सड़कों पे भी देख रहे हैं, उनकी कोशिश भी यही है कि जो इस तरीके से इलीगल काम है वो ख़त्म हो, चाहे वो इलीगल कनेक्शन हो। और इलीगल कनेक्शन अनफॉर्चुनेटली मुझे कहना पड़ रहा है कि मैं खुद ये मिनिस्ट्री रह चुका हूँ कि बड़े बड़े नाम फैक्ट्रियों के जो कि इलीगल कनेक्शन जो है अपने फैक्ट्री के कोई 200, 300 मीटर नीचे ज़ेर ज़मीन जो है वो यूज़ कर रहे हैं। दूसरा आपका सवाल था, नहीं, अगर जहाँ हमें ज़रूरत पड़ती है, देखिए रेंजर्स जो है वो हमारे इस मुल्क की फोर्स है, जहाँ हमें ज़रूरत पड़ती है हम उनकी मदद लेते हैं, और मज़ीद भी ज़रूरत पड़ी हम उनकी मदद लेंगे। खुदा न खास्ता किसी गैर मुल्क से हम नहीं मांग रहे, हमारी अपनी एक मुल्क का हिस्सा है। तालीमी बोर्ड के अपॉइंटमेंट का है, वो मुझे इसकी ऑनेस्टली इतनी वो नहीं है, लेकिन मुझे पता है कि वाइस चांसलर सिंध हुकूमत लगाती है और वाइस चांसलर